दोस्तों अस्सलामुअलैकुम। जैसा कि आपको मालूम है कुछ ही दिनों में बकरा ईद आने वाली है और बकरा ईद के मौके पर मुसलमान कुर्बानी जानवरों की देने वाले हैं। जैसे ही बकरा ईद आती है कुछ नासमझ लोग तरह तरह के सवाल उठाना चालू कर देते हैं। वो कहते हैं मुसलमान बकरा ईद क्यों बनाते हैं और बेज़ुबान जानवरों की कुर्बानी क्यों देते हैं, इसके पीछे वजह क्या है। आज की इस वीडियो में हम आपको बकरीद की पूरी मालूमात देने वाले हैं और बताने वाले हैं मुसलमान बकरा ईद क्यों बनाते हैं, इस दिन कुर्बानों और इस दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप नॉन मुस्लिम हो या मुस्लिम, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इस वीडियो को शेयर कर दिए ताकि आगे लोग को भी मालूम पड़े मुसलमान बकरा ईद क्यों बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपको मालूम है कोई ना कोई त्यौहार बनाने के लिए कोई ना कोई वजह या कहानी ज़रूर होती है। उसी तरह बकरा ईद को बनाने और कुर्बानी देने के पीछे भी इस्लाम में एक वाक़या है। याद रखिए अल्लाह अपने महबूब बंदों से यानी नबियों से बहुत मोहब्बत किया करते हैं और वक्त वक्त पर उनका इम्तिहान भी लेते रहते हैं। इसी तरह एक बार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान भी लिया गया। हज़ारों साल पहले की बात है कि एक रोज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में आराम फरमा रहे थे कि आपकी आँख लग गई यानी आप सो गए। तभी आप अलैहिस्सलाम ने अपने ख्वाब में देखा कि अल्लाह ताला आपसे फरमा रहा है कि आप अपनी सबसे अजीज़ और प्यारी चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। प्यारे दोस्तों, याद रखो नबियों और पैगंबरों का ख्वाब कभी भी झूठा नहीं हो सकता। इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब को सच जाना और अपनी अजीज़ चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास काफ़ी तादाद में ऊँट हुआ करते थे। इसीलिए आप उन ऊँटों में से 100 ऊँटों की कुर्बानी दे दी, यानी कि 100 ऊँट अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। मगर जैसे ही दूसरी बार आपकी आँख लगी यानी आप नींद गालिब हो गए, फिर से अल्लाह ताला की तरफ से आवाज़ आई कि ए इब्राहिम, आप सबसे अजीज़ और सबसे प्यारी चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। तो इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अगले दिन 200 ऊँटों की कुर्बानी दे दी, यानी 200 ऊँट को अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया। फिर तीसरी रात जैसे ही आपकी आँख लगी तो अल्लाह ताला की तरफ से फिर से वही आवाज़ आई कि ए इब्राहीम, आप सबसे अजीज़ और अपनी सबसे प्यारी चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। ये सोचकर आप सोचने लगे कि मेरे लिए तो मेरी सबसे प्यारी और अजीज़ चीज़ तो मेरा बेटा इस्माइल है। आपने सोचे कहीं अल्लाह ताला ये तो नहीं देखना चाह रहा मैं सबसे ज़्यादा प्यार यानी अपने फर्जंद बेटे से करता हूँ या फिर अपने खालिकी हकीकी से करता हूँ। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें हज़रत इब्राहीम और हज़रत हाजरा का सिर्फ एक ही बेटा था और वो भी बहुत दुआ और मन्नत करने के बाद बुढ़ापे की उम्र में अल्लाह ताला ने आपको दिया था। इसीलिए हज़रत इब्राहीम और हज़रत हाजरा बहुत प्यार किया करते थे अपने बेटे से। मगर जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का ये हुक्म सुना तो आपने ये सोच लिया कि आप अपने सबसे अजीज़ चीज़ और अपने सबसे प्यारी चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देंगे। इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर अगले दिन अपनी बीवी हज़रत हाजरा से कहा कि ए हाजरा, अपने बेटे को खुशबू लगाओ, गुस्ल कराओ और एकदम नए नए दूल्हे की तरह तैयार कर दो। आज हम अपने एक दोस्त के घर पर दावत के लिए जा रहे हैं। ये सुनकर आपकी बीवी हज़रत हाजरा बहुत खुश हुई और खुशी खुशी से अपने बेटे को इस्माइल को तैयार कर दिया। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल को लेकर फ़िलिस्तीन से मक्का की तरफ लेकर रवाना होने लगे। तभी आपके घर में एक शैतान दाखिल हुआ और वो आपकी बीवी हज़रत हाजरा से कहने लगा, ए हाजरा, क्या तुम्हें पता है तुम्हारे बेटे को कहाँ ले जाया जा रहा है? तुम्हारे बेटे को तुम्हारा शौहर किसी दावत में नहीं ले जा रहा है बल्कि तुम्हारे बेटे इस्माइल को कुर्बानी के लिए ले जाया जा रहा है, यानी कि मारने के लिए ले जाया जा रहा है। ये सुनकर हज़रत हाजरा ने कहा, मैं हज़रत इब्राहीम को अच्छी तरह से जानती हूँ, भला एक बाप अपने बेटे को क्यों मारेगा। ये सुनकर शैतान ने कहा, तुम्हारे शौहर इब्राहीम ने एक ख्वाब देखा है
جس میں اللہ نے تمہارے پیارے بیٹے کی قربانی مانگی ہے، اسی لیے ابراہیم آپ کے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر آپ کی بیوی حضرت حاجرہ فخر سے کہنے لگی، اے شیطان، تم پر لعنت ہو! اگر میرا بیٹا اسماعیل اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے تو اس سے بڑی میرے لیے فخر کی بات اور کیا ہوگی؟ یہ تو میرا ایک بیٹا ہے، اگر میرے پاس ایسے 100,000 اسماعیل بھی ہوتے تو میں اسے اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے خوشی خوشی بھیج دیتی۔ یہ سن کر شیطان حضرت اسماعیل کے پاس گیا اور کہنے لگا، اے اسماعیل، کیا تمہیں پتہ ہے تمہارے بابا تمہیں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ تمہیں کسی دعوت میں نہیں بلکہ تمہیں مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ وہ تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو میرے سے بڑا خوش نصیب اور کون ہوگا؟ یہ سن کر شیطان بہت مایوس ہوا، اسی لیے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا، کہنے لگا، اے ابراہیم، اپنے پیارے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے کیوں لے جا رہے ہو؟ پتہ ہے تمہاری یہ قربانی اللہ کی راہ میں قبول ہوگی بھی یا نہیں؟ اور اگر تم اپنے بیٹے کو قربان کر دو گے تو بڑھاپے میں تمہاری خدمت کرنے کے لیے کون رہے گا؟ بڑھاپے میں تمہاری دیکھ بھال کون کرے گا؟ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام پتھر اٹھا کر شیطان کو لعنتیں بھیج کر مارنے لگے۔ یہ دیکھ کر شیطان وہاں سے بھاگنے لگا۔ دوستو، کہا جاتا ہے مکہ میں تبھی سے شیطان کو پتھر مارنا چالو ہوا، اسی لیے عشق کے دوران شیطان کو پتھر مارا جاتا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو وہاں سے لے کر چل دیے اور آگے بڑھنے لگے۔ تھوڑی دور جانے کے بعد آپ نے اپنے بیٹے سے فرمایا، اے اسماعیل، تمہیں پتہ بھی ہے ہم تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ یہ سن کر آپ کا بیٹا حضرت اسماعیل کہنے لگے، بابا، میرے لیے اس سے اچھا اور کیا ہوگا؟ اللہ کی راہ میں اللہ کے ایک نبی قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں، لیکن بابا، میری ایک التجا ہے، جب آپ میرا گلا کاٹو گے تو آپ وہ دیکھ نہیں پاؤ گے، اسی لیے میرے ہاتھ اور پاؤں کو اچھی طرح رسی سے باندھ لیجیے گا، اور میں چاہتا ہوں آپ بھی میرا گلا کاٹتے وقت اپنے آنکھ پر ایک پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو میرے پہ ترس نہ آ جائے۔ بس پھر کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے ہاتھ اور پاؤں رسی سے باندھے اور اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لی، اور پھر اپنے ہاتھ میں ایک چھری لے کر آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگے، اے اللہ، اگر آپ مجھے 1000 اسماعیل بھی دیتے تو میں خوشی خوشی آپ کی راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر آپ اپنے بیٹے اسماعیل کے گردن پر چھری چلانے لگے۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے جبرائیل، جلدی سے جاؤ، جنت سے لے کر ایک جانور کو لے کر جاؤ زمین پر، اور اسماعیل کو وہ جگہ سے ہٹا کر وہ جانور کو رکھ دو۔ ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے۔ جیسے ہی آپ نے گردن پر چھری پھیرا تو خون بہنے لگا۔ بعد میں جیسے ہی آپ نے اپنی آنکھوں سے پٹی کو ہٹایا تو آپ نے دیکھا آپ کے پاس میں ہی آپ کا بیٹا حضرت اسماعیل صحیح سلامت کھڑا ہے۔ تو جیسے ہی آپ نے نیچے دیکھا تو آپ نے دیکھا کہ اسی جگہ پر ایک دمبا، جسے ہم بھیڑ کہتے ہیں، وہ قربان ہو چکا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تمہارا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا، اور تمہاری سنت کو ایمان والے لوگ ہر سال یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ پیارے دوستو، تبھی سے قربانی کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا، اور عید کے 2 مہینے 10 دن کے بعد میں بقرہ عید منایا جانے لگا، جو ہمارے دیش بھارت، پاکستان اور بنگلہ دیش جیسے دیشوں میں بھی 3 دن تک بنانے جانے لگا، جبکہ گلف دیشوں میں 7 دنوں تک بنایا جاتا ہے، جس میں دمبا، بکرا اور حلال جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے۔ یاد رکھیے، قربانی کے گوشتوں کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا حصہ غریبوں اور مسکینوں میں بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں دیا جاتا ہے، اور تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کہ مسلمان قربانی کیوں دیتے ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔